जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तीसरे पारे की आयत नंबर 104 और नवें पारे की आयत नंबर 67 अल्लाह ताला फरमाता है, खुशहाल मुआशरे वही होते हैं जहां लोग अच्छाई के साथ खड़े होते हैं। कुरान पाक की तीसरे पारे की आयत नंबर 104 और नौवें पारे की आयत नंबर 67 अल्लाह ताला फरमाते हैं कि खुशहाल मुआशरे वही होते हैं जहां लोग अच्छाई के साथ खड़े होते हैं। मैं अपनी कौम से कहना चाहता हूं कि ये वक्त है अच्छाई के साथ खड़े होने का। अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का वक्त है। ये कहा है इमरान खान ने अडयाला जेल में साफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए गुज़श्ता रोज़। आपको एक बात का तो अंदाज़ा हुआ होगा कि इमरान खान आजकल जो कुछ भी पैगाम भिजवाते हैं या जब भी साफ़ियों से गुफ्तगू करते हैं तो सबसे पहले कुरान आता है, अल्लाह ताला का फरमान आता है, आयत आती है, उसका तर्जमा या मफ़हूम आता है। भला ऐसा क्यों है? इसकी वजह यह है कि इमरान खान ने 4 मरतबा, अब पता चला है चौथी मरतबा भी 4 मरतबा कुरान तर्जमे से पढ़ लिया है। इन 165-70 दिनों की जो जेल है अटक और अडयाला, इसमें बेतहाशा किताबें और कुरान पाक चौथी मरतबा भी ख़त्म कर लिया है तर्जमे के साथ। और अलीमा ख़ान ने बताया कि इमरान खान रोज़, जब भी हम केस रोज़ ही होता है अडयाला जेल में, कोई ना कोई केस इमरान खान कर लगा हुआ, तो जब भी हम जाते हैं तो सबसे पहले 10 मिनट जो इमरान खान का हमारे साथ लगाते हैं वो यही होते हैं कि आज मैंने फ़लाँ आयत पढ़ी, उसका तर्जमा, आज जो तर्जमा और मफ़हूम जो मैंने देखा, ये पहले कभी ऐसा मेरे ज़हन में आया ही नहीं है। और फिर वो एक नोट्स बना रहे हैं, कुछ आयतें लिखवाते हैं अलीमा ख़ान को भी कि ये जब भी मेरी अपने दोनों बेटों से बात होगी तो उनको बताऊंगा कि कुरान में तुम्हारे लिए क्या है। इससे पहले इमरान खान ने जब फ़ाइज़ ईसा काजी साहब को पैगाम जो कुरानी आयत का भिजवाया वो यही था, एक यही कि अदावत में इतना आगे ना बढ़ो कि इंसाफ ना कर सको, मतलब दुश्मनी में इतना आगे ना बढ़ो, जिसका मफ़हूम है, कुरान की एक आयत है जिसका मफ़हूम है कि दुश्मनी में इतना आगे ना जाओ कि इंसाफ ही ना कर सको। और इसी तरह फिर उन्होंने कहा था कि जो एक दिन बाद दोबारा अदलिया को पैगाम भिजवाया था और ये कह कर के अब मुझे अदलिया पर एतबार नहीं, पैगाम भिजवाया था कि लोगों के दरमियान इंसाफ करो, इंसाफ नहीं करोगे तो अल्लाह की पकड़ होगी। और गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने पैगाम भिजवाया अपने वर्कर्स और कौम के लिए। तीसरे पारे की आयत 104 और नौवें पारे की आयत 67, खुशहाल मुआशरे वही होते हैं जहाँ लोग अच्छाई के साथ खड़े होते हैं। ये वक्त है अच्छाई के साथ खड़े होने का, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का वक्त है। लोगों को बता दो, मेरे लोगों को, कि मैं ग़ुलामी कबूल नहीं करूँगा, मैं अपने मौक़िफ़ पर खड़ा हूँ। और इमरान खान ने यह भी कहा कि लोगों को हमारी पार्टी लोगों को उठा कर सॉफ्टवेयर अपडेट किया जा रहा है और हुकूमत का एक ही काम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करना, ना कोई दाखिला पॉलिसी है ना कोई खारजा पॉलिसी है। इमरान खान ने साफ़ियों के 1-2 सवालों के जवाब में ये भी कहा कि बड़ा रिलैक्स हो गया हूँ जब से जेल में आया हूँ, क्योंकि मोबाइल से जान छूट गई है। अब पढ़ता हूँ, एक्सरसाइज करता हूँ और गौर व फिक्र करता हूँ। इमरान खान पर जेल में जो केसेस चले या आज की कार्रवाई, उस हवाले से बात करने से बाद में बात करते हैं। पहले ये बता दूं कि जो इमरान खान का एक केस चल रहा है इद्दत में निकाह और नाजायज़ ताल्लुकात, एक केस जो खावर मानिका जिसका मुद्दई है, उस केस के 2 पार्ट थे। एक इद्दत में निकाह किया इमरान खान ने और दूसरा निकाह से पहले बुशरा बीबी से नाजायज़ ताल्लुकात थे। तो ये जो दूसरा पार्ट है कि निकाह से पहले बुशरा बीबी और इमरान खान के दरमियान नाजायज़ ताल्लुकात थे, वो केस ख़त्म हो गया है। और वो इसलिए ख़त्म हुआ है कि जज ने कहा है कि 2 गवाह चाहिए, जबकि खावर मानिका 1 गवाह लेके आया जो अपना मुलाजम, दूसरा गवाह नहीं ला सका, लिहाजा ये केस ख़त्म किया जाता है।
یہ بھی بتاتا چلوں کہ 9 مئی کے حوالے سے جن 12 مقدموں میں عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی گزشتہ روز سماعت نہیں ہو سکی، اب 20 جنوری کو سماعت ہوگی، اور 190 ملین پاؤنڈ القادر ٹرسٹ کیس جو ہے اس کی فرد جرم بھی گزشتہ روز نہیں عائد ہو سکی، اب 19 جنوری کو فرد جرم عائد ہوگی۔ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف 3 بڑی جماعتیں ہیں جو اس الیکشن میں جا رہی ہیں، بلکہ اب تو سلیکشن 2024 ہے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف سے بلہ لے لیا گیا ہے۔ لیکن حیرت انگیز طور پر نون لیگ نے 266 قومی اسمبلی کی سیٹوں پر 208 امیدوار کھڑے کیے ہیں، 266 قومی اسمبلی کی سیٹوں پر 208 امیدوار کھڑے کیے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے 266 قومی اسمبلی کی سیٹوں پر 266 ہی امیدوار کھڑے کیے ہیں، اور نون لیگ نے 593 صوبائی اسمبلیوں کی جو امیدوار ہیں، صوبائی اسمبلیوں کی جو سیٹیں ہیں ان پر 463 امیدوار کھڑے کیے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے 593 سیٹوں پر 593 امیدواری کھڑے کیے ہیں۔ مطلب کہ ان برے حالات میں بھی تحریک انصاف کے ساری سیٹوں پر سارے امیدوار کھڑے کیے ہیں، اور یہی لوگ تھے جو کہتے تھے کہ تحریک انصاف پر اب مشکل وقت ہے، اسے تو امیدوار ہی کوئی نہیں ملے گا، سب سے زیادہ امیدوار کھڑے کیے ہیں، حالانکہ بہت سارے امیدوار نہیں بھی ان کے الیکشن لڑ سکے۔ اور یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت شاہ محمود قریشی ایک سیٹ تھرپارکر والی کا بھی کنفیوژن ہے کہ شاید وہاں سے وہ ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں، باقی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی باقی 2 سیٹیں، شاہ محمود قریشی، حماد اظہر، فواد چودھری، مراد سعید، مونس الہی، پرویز الہی، سمیع اللہ چودھری، شوکت بسرا، اعجاز چودھری، صنم جاوید، اعظم سواتی، نعیم وڑیچ، سردار حسنین بہادر دریشک، سردار علی رضا دریشک، غلام محی الدین کھوسا، عبداللہ وینس، ملک مظفر، اصغر جویہ سمیت تحریک انصاف کے 18 جو بڑے نام تھے ان کو الیکشن لڑنے کی ابھی تک اجازت نہیں ملی، اب سپریم کورٹ کا ایک دروازہ باقی ہے۔ یہ بتا دوں کہ اعظم سواتی دستبردار ہو گئے ہیں خود، کیونکہ وہ انڈر گراؤنڈ ہیں، وہ خود دستبردار ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ شوکت بسرا کی کہانی بڑی عجیب سی ہے کہ بہاولپور بینچ لاہور ہائی کورٹ کا ایک دن شوکت بسرا جب کی ہیئرنگ ہوتی ہے، کمرہ عدالت بھرا ہوتا ہے لوگوں سے، تو جج صاحب فرماتے ہیں کہ آپ کے کاغذات منظور ہوئے، جائیں الیکشن لڑیں۔ اگلے دن وہ جاتے ہیں ڈیسیژن لینے کے لیے تو پتہ چلتا ہے کہ جج صاحب نے کہا ہے میں نے تو کاغذات مسترد کر دی ہیں۔ تو شوکت بسرا کہتا ہے میں قرآن پر حلف لے کے کہتا ہوں کہ پہلے دن ایکسیپٹ ہو گئے تھے، اگلے دن جج صاحب نے ریجیکٹ کر دیے۔ تو شوکت بسرا بھی آؤٹ ہے اس وقت تک، شاہ محمود قریشی ایک حلقے کے علاوہ آؤٹ، عمران خان آؤٹ، حماد اظہر، فواد چودھری، مراد سعید، مونس الہی، پرویز الہی، صنم جاوید اور سمیت 18 تحریک انصاف کے بڑے سیاستدانوں کے جو بڑے نام ہیں اس وقت، ان ساروں کو ابھی تک الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ملی۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ عمران خان نے اس کے علاوہ عمران خان کے جو کیس ہیں، اس کے علاوہ جو ان پر کیس ہیں وہ بھی چل رہے ہیں، جس میں سائفر ہے اس کے ابھی گواہیاں چل رہی ہیں۔ اس کے علاوہ توشہ خانہ کا سیکنڈ جو ریفرنس ہے اس پہ بھی ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ عمران خان پہ 3 اور فرد جرم عائد ہوئی ہیں، جن میں سے ایک کی بڑی تیزی سے کیس چل رہا ہے، اور وہ ہے چیف الیکشن کمشنر اور توہین چیف الیکشن کمشنر اور توہین الیکشن کمیشن۔ تو عمران خان نے گزشتہ روز قوم کو پیغام بھیجا یہ کہہ کر کہ خوشحال معاشرے وہی ہوتے ہیں جہاں لوگ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ 8 فروری سرپرائز دے گی میری قوم، 8 فروری سارے نکلیں اور ووٹ ڈالیں، کیونکہ آپ کا ووٹ 8 فروری کا ووٹ ڈالا ہوا جو ووٹ ہے وہ پاکستان کا مستقبل کا رستہ متعین کرے گا، پاکستان کا رستہ بنائے گا، اور پاکستان کو اور قوم کو ایک رستے پہ ڈالے گا۔ لہٰذا 8 فروری کو الیکشن کے لیے نکلیں۔ پاکستان زندہ باد۔